खुदावंद की सलामती आपके साथ हो। मेरा नाम पैस्टर जॉर्ज वहीद है और आपने लेट्स लर्न मिनिस्ट्रीज इंटरनेशनल न्यू कवनेंट चर्च को ज्वाइन किया है। इस वक्त पाकिस्तान में और दूसरे एशियाई ममालिक में सुबह का वक्त है, एतवार का दिन है। यहाँ अमेरिका में सैटरडे का दिन है और सेंट्रल टाइम जोन के मुताबिक रात के 10 बजे का वक्त है। इन दिनों हम अजीजों खुदावन के जिंदा कलाम में से मकाशवा की किताब की स्टडी कर रहे हैं और आज हम जो फिलडेल्फिया की कलीसिया है उसको जो खत लिखा गया, जो मजमून लिखा गया, उसमें से मिलकर सीखेंगे। और मेरी आपसे दरख्वास्त है कि खुदावन के जिंदा कलाम को अपने पास ले लें और थोड़ी देर में मैं जब पढ़ूंगा तो मेरे साथ आप खुदावन के जिंदा कलाम को देखें। हम ये जो खत है इसको मुकाशवा की किताब के 3 बाब में देखते हैं और ये 3 बाब की 7वीं आयत से 13वीं आयत तक ये जो फिलडेल्फिया की कलीसिया को मजमून लिखा गया यहाँ पे हमें मिलता है। हम इसको मिलकर पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम खुदावंद के कलाम में डाइव करेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं पढ़ूं, आई वुड लाइक टू प्रे। तो आए अपने सरों को झुकाते हैं और खुदावंद से हिदायत और रहनुमाई मांगते हैं। खुदावन खुदा, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ, तेरी तमजीद करते हैं आज के इस खूबसूरत दिन के लिए जो तूने हमें बख्शा कि खुदावन हम तेरे हजूर आए और तेरे कलाम को खोलें और आए पाक रूह तू हमारी मदद करना, रहनुमाई करना और तू हमें इसको पढ़ने की, इस पर गौर करने की और इस पर अमल करने की तौफीक बख्श। आए खुदावन हम इसे अपनी अकल, अपने इरादे, अपने इल्म से तेरे कलाम के इन गहरे भेदों को समझने से कासर है, लेकिन तेरा पाक रूह जो हमारा उस्ताद है, हमारी रहनुमाई करता है, तो खुदावंद हम इस कलाम को समझ सकते हैं। मैं तेरे आगे मिन्नत करता हूं कि मैं नहीं, तू बोल और आए खुदावंद तू अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। मैं तेरे आगे दरख्वास्त करता हूं खुदावंद कि ये कलाम जहां जहां सुना जाए तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले और लोगों की जिंदगी खुदावंद तेरे आज के कलाम के वसीला से तब्दील हो। यीशु मसीह के नाम में हम मांगते हैं, आमीन। मेरे साथ निकाले बुक ऑफ रेवलेशन चैप्टर 3 वर्स 7। खुदावन के जिंदा कलाम में से मकाशवा की किताब और उसका 3 बाब और उसकी 7वीं आयत से हम पढ़ेंगे। यहां पर यूं लिखा है, इज रिटन, और फिलडेल्फिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि जो कदूस और बरहक है। मैं चाहूंगा कि आप अल्फाज पर गौर करें। जो कदूस और बरहक है और जो दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता और बंद किए हुए को कोई खोलता नहीं, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं। देख, मैंने तेरे सामने एक दरवाजा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता, कि तुझ में थोड़ा सा जोर है और तू ने मेरे कलाम पर अमल किया है और मेरे नाम का इनकार नहीं किया। देख, मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और हैं नहीं बल्कि झूठ बोलते हैं। देख, मैं ऐसा करूंगा कि वो आकर तेरे पांव में सजदा करेंगे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है। चूंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है, इसलिए मैं भी आजमाइश के वक्त तेरी हिफाजत करूंगा। जो जमीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला है, मैं जल्द आने वाला हूं। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। जो गालिब आए, मैं उसे अपने खुदा के मकदस में एक स्तून बनाऊंगा। वो फिर कभी बाहर ना निकलेगा और मैं अपने खुदा का नाम और अपने खुदा के शहर यानी उस नए यरूशलेम का नाम जो मेरे खुदा के पास से आसमान से उतरने वाला है, और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। खुदा उनकी बरकत उसके कलाम के पढ़े और सुने जाने पर हो, आमीन। मेरे अजीजों, इससे पहले कि हम आज के जो सबक है इसकी तरफ बढ़े, मैं चाहता हूं कि थोड़ी सी जो हिस्ट्री है उसके बारे में बात की जाए।
یہ جو فلدلفیا شہر ہے یہ کہاں ہے اور کیا آج یہ آباد ہے یا نہیں ہے؟ لدیا کے صوبہ میں یہ شہر کوہ تالموس کی بیس میں واقع تھا. It was not on the mountain. At some point it was built on mountain, لیکن بعد میں یہ جو وادی ہے اس میں اس کی ایکچولی جو تعمیر ہے وہ ہوتی ہے. ایٹلس کی وفات کے بعد تقریباً 133 بی سی میں یعنی کہ بیفور کرائسٹ یہ جو پورا علاقہ ہے یہ رومن گورنمنٹ کے اختیار میں آ جاتا ہے اور موجودہ ترکی میں اب اس کا نام الشعیر ہے. شہر جو ہے اردو میں شہر سٹی کو ہم کہتے ہیں لیکن الشعیر ہے. And I think I will ask Edmund to put that image up there. یہ جو شہر ہے یہ آج دوسرے شہروں کی طرح نہیں کہ ختم ہو گیا ہے. اگر آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو جو یہ پلرز نظر آتے ہیں یہ پرانے شہر کی جو عمارت ہے اس کا حصہ ہے. لیکن اگر آپ پیچھے دیکھیں تو شاید مسجد یا کوئی اور بلڈنگ ہے اور اس کے ساتھ اور بھی امیجز ہیں جہاں پر باقاعدہ پھول ہیں اور سڑکیں بنی ہوئی ہیں. تھینک یو. تو یہ جو شہر ہے میرے عزیزو یہ ابھی بھی ہے اور الشہیر کے نام سے ہے اور موجود ہے اور لوگ وہاں پر رہتے ہیں. یہ جو شہر ہے فلڈلفیا یہ اپنے دور کا خوبصورت شہر تھا اور یہاں کی جو کلیسیا ہے جیسے کہ دوسری کلیسیوں کو خداوند جو ہے انہوں نے ان کی پرسیکیوشن کے بارے میں بتایا اور دوسری ایسی باتیں تھی جن کی وجہ سے ان کو تنبیہ کی گئی. لیکن یہ جو شہر ہے جب ہم اس میں آگے ڈائیو کریں گے تو آپ دیکھیں گے اس میں زیادہ تر جو لوگ وہاں پر آباد تھے وہ یہودی تھے, غیر یہودی یعنی کہ وہ جو مسیحیت میں یہودیت سے آئے یا دوسری اقوام سے وہ اس میں مسیحیت میں آئے. یہ وہاں کی ملی جلی جو آبادی تھی وہ تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی تھا کہ یہ جو شہر ہے یہاں پر بڑی تعداد میں دوسرے یا بت پرست یا جو غیر اقوام تھی وہ بھی تھی اور اس طرح یہ ساری جو آبادی ہے یہ اس شہر کی تھی. اور یہ جو شہر ہے یہ تاریخ کے مطابق تقریباً 185 اور 190 بی سی میں قائم ہوا یا اس کی بنیاد رکھی گئی. اور یہ جو شہر ہے جیسا کہ میں نے پہلے کہا مختلف زلزلوں کی وجہ سے مختلف ادوار میں یہ جو موسمی اثرات ہیں اس کی وجہ سے بار بار یہ تباہ ہوتا ہے اور اسی لیے لوگوں نے شاید پہاڑ پر سکونت اختیار کرنے کے بجائے نیچے وہ وادی میں آ کر انہوں نے رہنا شروع کیا. اور یہ جو لوگ تھے یہ یہاں پر کافی دیر تک رہے اور اس کے بعد پھر جب جو ترک ہیں انہوں نے اس شہر پہ قبضہ کیا تو تقریباً 1922 میں لیگ آف نیشن نے ترکی کو ایکچولی لیگ آف نیشن سے ترکی جو ملک ہے اسے یا ٹرکی اسے نکال دیا تھا کیونکہ انہوں نے مسیحیوں کا قتل عام کیا تھا وہاں پر اور نہ جانے کتنی تعداد میں جو مسیح تھے ان کو قتل کر دیا گیا تھا. آج وہاں پر کیا تعداد ہے اس کے بارے میں بتانا ممکن نہیں کیونکہ جو کچھ گورنمنٹس ہیں جن میں یہ بھی ہے وہ جو اصل تعداد ہے مسیحوں کی اس کو نہیں بتاتے. تو یہ تو اس شہر کے بارے میں کچھ تھا اور یہ ان میں سے ایک شہر ہے جو آج بھی جہاں لوگ رہائش پذیر ہیں. اب ہم خداوند کے کلام کی طرف بڑھتے ہوئے آیت با آیت جو ہمارے پاس وقت ہے اس میں سے سیکھیں گے. میری آپ سے ایک درخواست ہے خداوند کے کلام کو لیں اور میرے ساتھ اس کو کھولیں اور ہم مل کر اس میں سے سیکھیں گے. فلدلفیا کی کلیسیا کے فرشتہ کو یہ لے یہاں خداوند یسوع مسیح یوحنا کو اب یہ جو مضمون ہے اس چرچ کو اس کلیسیا کو وہ لکھوا رہے ہیں. یہاں پر بڑی کچھ ایسی باتیں ہیں جن کا تعلق جو بائبل کی ڈاکٹرن ہے اس سے ہے اور یہاں اس خط میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح خداوند جو ہے وہ یہودیوں کو خاص کر ایڈریس کرتے ہیں.
اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جو پہلی آیت ہے اس میں اس خط کا شروع کچھ اس طرح ہے: جو قدوس اور برحق ہے اور جو داؤد کی کنجی رکھتا ہے، جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں، وہ یہ فرماتا ہے. غور سے سنیں، کون یہ فرما رہا ہے؟ خداوند یسوع. جیسے کہ یسوع کا سٹائل ہے، وہ دوسرے خطوط میں بھی اپنے کریکٹر کے بارے میں، اپنی اتھارٹی اور پاور کے بارے میں آگاہ کرتے ہیں، اپنا تعارف کرواتے ہیں، اپنا انٹروڈکشن کرواتے ہیں. خط جب لکھا جاتا ہے تو بتایا جاتا ہے کہ لکھنے والا کون ہے. گزرے زمانوں میں ان ایشنٹ ٹائمز جو خط لکھنے والا تھا وہ اوپر اپنا نام لکھتا تھا اور اپنے بارے میں بتاتا تھا. مجھے پتا ہے آج کل بالکل اس کے تقریباً برعکس ہے، 100% تو نہیں، لیکن کچھ ایسی خط و کتابت ہے، یہ کمیونیکیشن ہے جہاں جو رائٹر ہے بالکل نیچے جا کے اپنے سگنیچر کرتا اور اپنے بارے میں لکھتا ہے. لیکن اس زمانہ میں جو رائٹر ہوتے تھے وہ سب سے پہلے اپنا تعارف کرواتے تھے. اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنا جو ٹائٹل ہے وہ ان کو استعمال کرتے ہیں. پچھلے خطوط میں ہم نے دیکھا یا مضمونوں میں ہم نے دیکھا، اور یہاں بھی وہ خداوند جو ہے وہ کہتے ہیں کہ جو قدوس اور برحق ہے. اب ہم جلدی سے یہ جو آج خاص نکات ہیں ان کو بریک ڈاؤن کریں گے. سب سے پہلے جو بات ہم نے یہاں دیکھی وہ لکھی ہے جو قدوس اور برحق ہے. مسیح اسرائیل کا قدوس ہے. یاد رکھیں، مسیح اسرائیل کا قدوس ہے. اور یہاں خداوند اپنا تعارف جو کروانے کا طریقہ ہے کلیسیوں کے دوسرے جو کلیسیاں تھی ان کے مقابلے میں تھوڑا مختلف ہے. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہاں کلیسیا کو جو چیلنج تھے وہ اس طرح کے نہیں تھے جیسے دوسری کلیسیا کو تھی، کیونکہ جیسا کہ میں نے کہا یہاں یہودی ایک بڑی تعداد میں آباد تھے، اور چونکہ یہودی اپنے آپ کو شرع کا عالم، شریعت کا مالک سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ خدا کی لاڈلی اور چنی قوم ہے. کسی حد تک یہ ٹھیک ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو یہودی تھے، یہ جو مسیحیت میں لوگ یہودیت سے آ رہے تھے یا دوسرے مذاہب سے، ان کو اچھا نہیں سمجھتے تھے. ان کے ساتھ لین دین رکھنا، کھانا پینا، اس سے وہ بالکل لہدا رہتے تھے. اور اسی بیک گراؤنڈ میں خداوند اپنا تعارف کرواتے ہیں. مطلب یہ ہے کہ خداوند یہودیوں کو بتانا چاہتے ہیں کہ وہ کون ہے، اس کی اتھارٹی کیا ہے. تو وہ اپنا تعارف کراتے ہوئے بالکل مختلف انداز سے اس خط میں نظر آتے ہیں. پرانے عہد نامہ کو کوڈ کرتے ہوئے یسوع نظر آتا ہے. جیسے کسی بچے کو کوئی بچپن کی بات یاد دلائی جائے، یا کسی بچے کو ایک گزری بات یاد دلائی جائے کہ میں نے تجھے یہ کہا تھا، تجھے یاد ہے، میں نے یہ کہا تھا. یہاں یہودیوں کو خداوند دراصل یہی کہہ رہے ہیں ان ویری سمپل ورڈز: تمہیں پتا ہے، میں تمہیں یاد دلاتا ہوں کہ میں کون ہوں جو تم سے بات کر رہا ہوں. سب سے پہلے اسرائیل کا قدوس خداوند کلام مقدس میں سے اپنے بارے میں کوٹ کرتے ہیں. میں چند حوالہ جات آپ کے لیے پڑھوں گا. سب سے پہلے یسایہ پہلا باب اور اس کی 4 آیت دیکھیں، میرے ساتھ نکالے. یسایہ پہلا باب اس کی 4 آیت، یہاں پر یوں لکھا ہے، میں جلدی سے آپ کے لیے پڑھتا ہوں. میرے لوگ کچھ نہیں سوچتے، خطا کار گروہ، بدکاری سے لدی ہوئی قوم، بد کرداروں کی نسل، مکار اولاد، جنہوں نے خداوند کو ترک کیا. اور غور سے سنیں، اسرائیل کے قدوس کو حقیر جانا اور گمراہ اور برگشتہ ہو گئے. اسرائیل کے قدوس کو حقیر جانا. اور پھر یرمیہ میں خداوند اس کے 50ویں باب کی جو 27ویں آیت ہے، 29ویں آیت ہے، وہاں بھی خداوند اسی طرح بتاتے ہیں. اب خداوند اسرائیل کے قدوس کی بات کرتے ہیں. یہ جو ٹائٹل ہے یہ اس کا ہے، اور یہاں پر خداوند اسی ٹائٹل کو یوز کرتے ہیں. یسوع چونکہ یاد رکھیں تثلیث میں خود خدا ہے اور وہ پاک ہے، اس میں گناہ نہیں، اس میں تاریکی نہیں، وہ نور ہے میرے عزیزوں، مکمل طور پر گناہ سے مبرہ. چونکہ وہ پاک ہے اس لیے وہ چاہتا ہے کہ ہم بھی اپنے آسمانی باپ کی طرح پاکیزگی کی زندگی بسر کریں. وہ یہ ہم سے چاہتا ہے، اور 100% وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ کنیکٹ رہیں. 100%. مکاشفہ کی کتاب میرے عزیزوں
خدا کے دل کی اور اس کے کریکٹر کی عکاسی کرتی ہے۔ وہ ہمیں بتاتا ہے کہ اس کو گناہ سے نفرت ہے، لیکن گناہ گاروں سے نہیں۔ وہ ان کو سزا دے گا۔ غور سے سنیں، یہاں پر اس نے لکھا ہے اسرائیل کے قدوس کو حقیر جانا، وہ ان کو سزا دے گا میرے عزیزوں، جو اس کے لوگوں کو گناہ کی طرف مائل کرتے ہیں، وہ ان کو سزا دے گا جو اس کے لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، جو اس کے لوگوں کو گھنونے کاموں میں الجھاتے ہیں میرے عزیزوں، کیونکہ وہ یہاں پر یہی بات لکھی ہے، وہ لوگ، وہ گروہ، وہ طبقے، وہ قومیں جو اس کے لوگوں کو گناہ کی طرف مائل کرتی ہیں، ان پر ظلم کرتی ہیں، ان کو گھنونے کاموں میں الجھاتی ہیں، خدا انہیں سزا دے گا، کیونکہ وہ لکھتا ہے کہ میرے لوگ معصوم بھیڑوں کی طرح ہیں، بھیڑوں کی مانند ہیں۔ یرمیہ 50:6 میں لکھا ہے میرے لوگ بھٹکی ہوئی بھیڑوں کی مانند۔ میرے عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، تثلیث کا جو دوسرا پرسن ہے، سیکنڈ پرسن ان کمینڈ جو ہے، وہ فالس نہیں ہے، ہی از ٹرو، اور چونکہ وہ خود سچا ہے اس لیے اس کو جھوٹی تعلیم سے نفرت ہے اور اسے جھوٹے استادوں سے بھی نفرت ہے۔ وہ معصوم بھیڑوں کو بچانا چاہتا ہے میرے عزیزوں۔ اور پھر آگے بڑھتے ہوئے، یہ میں نے آپ کو قدوس اور برحق جو ہے اس کے بارے میں بتایا۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ لکھا ہوا ہے داؤد کی کنجی رکھتا ہے جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کرتا اور بند کیے ہوئے کو کوئی نہیں کھولتا۔ اب خداوند پھر پرانے عہد نامہ کو کوٹ کرتے ہیں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ آج سبق ہے۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ اپنا دھیان، سوچ بالکل دنیا کے کاموں سے علیحدہ کر لیں اور اس کلام پر توجہ دیں۔ یہاں پر لکھا ہوا ہے داؤد کی کنجی، خداوند خدا دوبارہ یسوع مسیح واپس انہیں یہودیوں کو پرانے عہد نامہ میں لے کے جانا چاہتے ہیں اور اپنی اتھارٹی اور ٹائٹل جو ہے اس کے بارے میں بتاتے ہیں۔ کنجی یا چابی، پنجابی میں ہم کنجی کہتے ہیں، چابی یا کی، KEY کی، یہ وہ آلہ ہے جس کو ہم دروازوں کو یا کوئی بھی اور ایسی اشیاء جہاں پر قیمتی چیزیں ہوں یا ان کو سنبھال کے یا محفوظ رکھنا ہے، اس لاک کو، اس تالے کو کھولنے اور بند کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ یہ ہے چابی یا کنجی کا استعمال، ہم سب جانتے ہیں۔ گھر میں داخل ہونے والے جو لوگ ہوتے ہیں وہ لاک یا کنجی کی مدد سے اپنے گھر کا دروازہ جو ہے کھولتے ہیں۔ کسی ایریا کو محفوظ رکھنے کے لیے جو بڑی باؤنڈری یا گیٹ بنائے جاتے ہیں ان میں بھی لاک ہوتے ہیں میرے دوستو۔ گھر کی چابی اور دوسری اشیاء کی حفاظت اور دیکھ بھال کے لیے خاص شخص کو چنا جاتا ہے، خاص شخص کو یہ ذمہ داری جو ہے یہ دی جاتی ہے، اور جس کو یہ ذمہ داری دی جاتی ہے میرے عزیزوں، چاہے وہ گورنمنٹ بلڈنگز ہو یا پرائیویٹ پراپرٹی ہو، اس شخص کا چناؤ کیا جاتا ہے جو لیاقت اور وفاداری میں پورا اترتا ہو۔ جس کے پاس چابی ہوتی ہے میرے عزیزوں، وہی ان دروازوں کو، ان ایریاز کو کھول سکتا ہے اور بند کر سکتا ہے۔ داؤد کی کنجی، داؤد نے جو گھر بنایا تھا اس کے بارے میں خداوند کہتے ہیں کہ یہ لٹرلی یا بھی اور علامتی طور پر بھی اس کو خداوند نے دو طریقوں سے یہاں استعمال کیا ہے۔ اگر آپ یسایہ کی کتاب اس کے 15ویں باب کی 22ویں باب کی 15ویں آیت کو دیکھیں تو یہاں پر خداوند کے کلام میں آپ پڑھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ایک شخص کا ذکر ہے، اور اس کے علاوہ پھر 22ویں باب کی 21ویں آیت میں بھی ہے۔ میں آپ کے لیے یہ پڑھتا ہوں یسایہ کی کتاب اور اس کے 22ویں باب کی جو 15ویں آیت ہے اس کو ہم مل کر دیکھتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس ہے تو آپ اسے نکال لیں۔ خداوند کے کلام میں یوں لکھا ہے، اور یہاں پر ہم ایک شخص کا ذکر جو ہے وہ پڑھتے ہیں۔ اور اس روز یوں ہوگا کہ میں اپنے بندہ الحکیم بن خلقیہ کو بلاؤں گا اور میں تیرا خلعت اسے پہناؤں گا اور تیرا چوگا اس پر کسوں گا، تیری حکومت اس کے ہاتھ میں سپرد کر دوں گا۔ یہ خداوند جو ہے علامتی طور پر اس کو بیان کر رہے ہیں۔ اور وہ اہل یروشلم کا اور بنی یہودا کا باپ ہوگا، اور میں داؤد کے گھر کی کنجی
اس کے کندھے پر رکھوں گا، پس وہ کھولے گا اور کوئی بند نہ کرے گا، اور وہ بند کرے گا اور کوئی نہ کھولے گا۔ یہ خدا جو ہے یسوع مسیح کے بارے میں بیان کرتے ہیں۔ لیکن اگر ہم اسی کو سلاطین میں جا کے دیکھیں تو وہاں پر فی الحقیقت یہ ایک شخص ہے جس کے بارے میں یہ لکھا گیا۔ یہ جو شخص تھا الحکیم، اس کو داؤد نے جو ذمہ داری دی، وہ ہیکل اور گھر کی اور دوسرے محل کی جو ذمہ داری تھی اس کو دی گئی۔ اس کو جو چابیاں تھیں، ان کا جو گچھا تھا، جو کی تھی، وہ اسے دی گئی تھی۔ اور اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ دوسرا سلاطین جو ہے اس میں سے آپ دیکھ سکتے ہیں، خداوند کے زندہ کلام میں یہاں پر لکھا ہوا ہے، دوسرا سلاطین میں ہم اس کو پڑھ سکتے ہیں کہ کس طرح دوسرا سلاطین اس کے 18ویں باب کی 18ویں آیت میں یوں لکھا ہوا ہے، اور جب انہوں نے بادشاہ کو پکارا تو الحکیم بن خلقیہ کو جو گھر کا دیوان تھا اور شبنا منشی اور آصف مرر کا بیٹا نواخ اس کے پاس نکل کر آئے۔ یہ وہ شخص ہے میرے عزیزو جس کو یہ ذمہ داری دی گئی۔ یہ وہ شخص ہے جو قابل، ایماندار اور ذمہ دار تھا، جس کو بادشاہ نے یہ ذمہ داری دی۔ لیکن ہم کلام مقدس میں پڑھتے ہیں کہ کسی وجہ سے وہ بیمار ہو گیا تھا اور اسے یہ ذمہ داری لے لی گئی، لیکن دوبارہ پھر اسے اس ذمہ داری پر بحال کیا گیا۔ جو یہاں میرا بیان کرنے کا مطلب ہے کہ جب یسوع نے یہ الفاظ کہے کہ جو داؤد کی کنجی رکھتا ہے، تو دراصل اس کا تعلق اس حوالے سے ہے، اس کا تعلق کلام مقدس میں اس حصے سے ہے۔ اور یہاں پر ہم پڑھتے ہیں کہ یہ جو شخص تھا الحکیم، یہ گھر کا دیوان تھا اور اسے پورا اختیار دیا گیا تھا کہ محل کی دیکھ بھال کرے۔ وہ ہر اس جگہ آ جا سکتا تھا جہاں پر دوسرا کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ اس کو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی کہ پوری عمارت کی حفاظت کرے، دیکھ بھال کرے، اور جو قیمتی اشیاء ہیں، یعنی کہ اس میں دستاویز ہیں، اس کے علاوہ اور قیمتی اشیاء ہیں، ان کی حفاظت کرے۔ اس وقت آج کل کی طرح کمپیوٹر نہیں تھا کہ آپ کلاؤڈ میں سارے جو ڈاکومنٹ انہیں سیو کر لے، یا ہارڈ ڈرائیو پر یا فلیش ڈرائیو پر۔ اس زمانے میں ہارڈ کاپیاں ریکارڈ ہوتے تھے، جو ہزاروں کی تعداد میں جو باکسز ہوں گے جن میں وہ ریکارڈ جو ہے وہ رکھے جاتے تھے، وہ ریکارڈ۔ تو اس لیے اس کی ضرورت تھی کہ کوئی ذمہ دار شخص جو ہے اس کی حفاظت کرے، اور اس کے لیے اس شخص کو چنا گیا۔ گزرے وقتوں میں عدالت کی جو عمارت ہوتی تھی میرے عزیزوں، اس کے لیے بھی اسی طرح ایماندار لوگوں کو رکھا جاتا تھا، جو عمارتوں کو کھولتے تھے اور بند کرنے کی ذمہ داری ہوتی تھی، کیونکہ وہاں ریکارڈ ہوتا تھا، اس کی حفاظت جو ہے ان کی ذمہ داری میں آتی تھی۔ اسی طرح ہیکل کے ہر ایک کمرے میں، ہر ایک جگہ پر دوسرے لوگ نہیں جا سکتے تھے، وہ کھول دیتے تھے، لیکن کچھ ایسے ایریاز تھے کورٹ کی بلڈنگز کے، بادشاہ کے محل کے، ہیکل میں بھی، جن میں صرف خاص جو لوگ تھے، اور یہاں پر ہم جس کا ذکر کریں یہ وہاں پر جا سکتا تھا۔ تو اس سے ہمیں پتہ کیا چلتا ہے کہ چابی یا کنجی جو ہے یہ ایک ایسے شخص کو دی جاتی تھی جو ذمہ دار ہو، اور ذمہ داری کے ساتھ ساتھ اس کی جو رسپیکٹ عزت ہے وہ بھی ہوتی تھی سوسائٹی، اور اس کے پاس اختیار ہے۔ یہ اس کے اختیار کو ظاہر کرتا ہے، کیونکہ وہی دروازہ کھول سکتا تھا اور وہی دروازہ بند کر سکتا تھا میرے عزیزو۔ اور یہ جو اختیار ہے یہ آپ کسی عام ملازم کو نہیں دے سکتے، کسی عام شہری کو نہیں دے سکتے۔ اس کے لیے ذمہ داری ہوتی ہے، اس کے لیے چناؤ ہوتا ہے، اور باقاعدہ ریسپیکٹفلی اس کو یہ دیا جاتا ہے۔ اور وہ لوگ کرتے کیا تھے؟ غور سے سنیں۔ جو چادر یا شال وہ گزرے زمانہ میں لوگ اوڑھتے تھے، آپ کو پتا ہے مرد بھی اوڑھتے تھے، وہ جو چابیوں کا گچھا ہوتا تھا، یہ آج کل کے کوئی الیکٹرک یا ماڈرن لاک نہیں تھے میرے عزیزو، موٹے موٹے بڑے بڑے تالے ہوتے تھے، اور ان کی چابیاں بھی بڑی بڑی ہوتی تھی۔ کچھ لوگ جن کی زندگی گاؤں میں گزری ہو، یا وہ اس زندگی سے واقف ہیں، یا انہیں پتا ہے کہ جو لاک ہوتے تھے، جو تالے ہوتے تھے، ان کی چابی بھی اتنی بڑی بڑی ہوتی تھی۔ اور آپ ذرا سوچیں کہ اگر ایک بادشاہ کا محل ہے تو کتنی زیادہ چابیاں اس کے پاس ہوں گی، کنجی ہوں گی۔ لہٰذا وہ جو شال ہے اس کے ساتھ وہ مضبوطی سے اس پورے گچھے کو،
उस पूरी जो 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 सेट होता था चाबियों का, उसको बांध लेते थे। अब उसको यूं उठाना तो मुश्किल था कि आप उसको यूं लेके जाए, क्योंकि दे वर हैवी। तो वो क्या करते थे, वो एक जो शाउल है, शॉल या जो भी चादर होती है उसको उसके साथ बांध कर तो यूं अपने कंधे पर रख लेते थे। और मैं आपको बताना चाहता हूं, जब वो कंधे पर ये चाबियों का गुच्छा लेकर चलते थे बाजार में, तो लोग उनकी इज्जत करते थे। लोग उस शख्स को रिस्पेक्ट देते थे, क्योंकि उन्हें पता था कि ये शख्स ईमानदार है, ये भागरदार है, इसीलिए इसको ये जिम्मेदारी जो है सौंपी गई। उसके कंधों पर जिम्मेदारी होती थी। वो अपने कंधों पर, मेरे अजीजों, जिम्मेदारी के साथ उसकी हिफाजत के लिए उन चाबियों के गुच्छों को अपने जान से भी ज्यादा अजीज रखता था, मेरे अजीजों। और इसलिए वो शख्स जो है वो इज्जत के लायक था, और जिस बाजार में से गुजरता था तो लोग उसकी बड़ी इज्जत करते थे। और यहाँ खुदावन जब ये कहते हैं कि जो दाऊद की कुंजी रखता है और जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं करता, जिसका हवाला मैंने यसाया में पढ़ा, ये इसी हवाले के साथ अटैच है। यही से हमें ये रेफरेंस के तौर पर खुदावन कोड करते हुए नजर आते हैं। यहूदियों को समझाने के लिए जरूरी था कि पुराने नामा में उन्हें लेके जाया जाए, वहां से उनकी जो अक्ल, धनाई और समझ है उसके मुताबिक बात की जाए, ताकि उन्हें समझ आ सके कि यीशु जो उनसे मुखातिब है वो कौन है। वो है जो दाऊद की कुंजी रखता है। मतलब जैसा कि यसाया में पढ़ा हमने, उसके कंधे पर सल्तनत है, उसके कंधे पर ये जिम्मेदारी का बोझ है, और वो ही इसको खोलता है और वो ही इसको बंद करता है। मेरे अजीजों, जो ईमानदार है उसके बारे में क्या लिखा है? चाबियों का गुच्छा या एक चाबी जो है, किस तरह एक और तरह से, एक और एंगल से हमें यहाँ पर इसके बारे में बात करने के लिए मौका मिलता है। यहाँ लिखा हुआ है, मैं तेरे कामों को जानता हूं, देख मैंने तेरे सामने एक दरवाजा खोल रखा है। गौर से सुने, कोई उसे बंद नहीं कर सकता। कि तुझ में थोड़ा सा जोर है और तूने मेरे कलाम पर अमल किया है और मेरे नाम का इकरार नहीं किया। गौर से सुने, खुदावन यीशु क्या कह रहे हैं, मैं आपको बताना चाहता हूं। दरअसल जब हम ताले और चाबी की बात करते हैं और दरवाजे की बात करते हैं, मेरे दोस्तों, तो गौर से सुने, जो बेईमान शख्स होता है उसे क्या करते हैं? उसे निकाल दिया जाता है। जो ईमानदार शख्स होता है उसको क्या करते हैं? उसको रखा जाता है और उसको जिम्मेदारी दी जाती है, जिसका भी मैंने जिक्र किया आपके सामने। खुदावन यीशु मसीह दरवाजा है। उसने कहा, मैं राह, हक और जिंदगी हूं। वही दरवाजा है, और दाऊद की घर की कुंजी भी वही है, मेरे अजीजों। अगर आप गौर करें तो ये जो कुंजी है या ये चाबी है, ये दरअसल ईमान को रिप्रेजेंट करती है। ये जो ईमान है वो ट्रिगर करता है। ईमान जो है वो बंद दरवाजों को खोलता है। ईमान से बीमार ठीक होते हैं। ईमान से बीमारी के बिस्तर को उल्ट दिया जाता है। ईमान से बंद दरवाजे खुलते हैं। ईमान से पहाड़ों को हटा दिया जाता है। ये वो कुंजी है, मेरे अजीजों, ये वो ईमान है जिसको यहाँ पर हम ट्रांसलेट करते हुए देखते हैं। और दरवाजा कौन है? वो जिंदगी का दरवाजा यीशु मसीह है, मेरे अजीजों। जब मैं और आप इस क्रिश्चियन डॉक्ट्रिन को देखते हैं तो हमें समझ आती है कि हमारा जो ईमान है वो एक कुंजी की तरह है। ये बंद दरवाजों को खोलता है, मेरे अजीजों। ईमान यीशु पर ला कर ही हम हमेशा की जिंदगी के दरवाजा में दाखिल होते हैं। लिखा है कि देख मैं तेरे दरवाजे पर खड़ा खटखटाता हूँ, मेरे अजीजों। आसमान की जो बादशाहत है उसमें दाखिले के लिए ईमान लाना जरूर है। और वो जो दरवाजा है उसमें से हम तभी गुजर कर आगे बढ़ सकते हैं जब हमारे पास ईमान की कुंजी या चाबी होगी, और वो दरवाजा यीशु है, मेरे अजीजों। जब मैं और आप उसके दरवाजे में से गुजरेंगे तो दाऊद के तख्त पर बैठकर हमेशा हमेशा के लिए जो सल्तनत करता है उसके साथ होंगे, मेरे अजीजों। वो अजीब, मशीर और सलामती का शहजादा है। लिखा है कि सल्तनत उसके कंधे पर है। मतलब सल्तनत का ये है कि सारा इख्तियार, सारी अथॉरिटी जो है उसके कंधे पर है। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह वो शख्स
जिसको ये जिम्मेदारी दी जाती थी इख्तियार अथॉरिटी के साथ कि वो बिल्डिंग्स को खोले और बंद करे, उसके कंधे पर चाबियों का गुच्छा होता था। मेरे अजीजों, मेरे और आपके खुदावन के कंधे पर जब सल्तनत की बात की जाती तो मतलब उसके पास सारा इख्तियार है, वो सारी अथॉरिटी और इख्तियार के साथ सल्तनत करता है। मेरे अजीजों, वो उसके इख्तियार को जाहिर करती है। खुदावंद यीशु मसीह को पूरा इख्तियार है कि वो दरवाजा बंद करे और दरवाजा खोले। आगे बढ़ते हैं। जब खुदावंद ने फिलदल्फिया की कलीसिया को ये कहा तो साथ यीशु ने उन्हें कहा कि देख, मैं शैतान के उन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा जो अपने आप को यहूदी कहते हैं मगर है नहीं, झूठ बोलते हैं। देख, ऐसा करूंगा कि वो आकर तेरे पांव में सजदा करेंगे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है। दरअसल खुदावन आगे चलकर ये बात बताते हैं कि वो जो अपने आप को यहूदी कहते हैं लेकिन है नहीं, दरअसल ये वो गिरोह है जिसको खुदावन पॉइंट आउट करते हैं, जो यीशु को या मसीहा की जो अथॉरिटी है उसको नहीं मानते और उसका इनकार करते हैं। खुदावन उनको कहता है कि वो असली यहूदी नहीं, इसलिए कि अगर वो असली यहूदी होते तो वो मेरे बारे में जानते कि क्या लिखा है। और खुदावन यहां पर उन्हें कहते हैं कि मैं तेरी वफादारी, तेरे साथ मेरा जो प्यार है, तेरी जो मेरे साथ वाक है, उसकी वजह से तेरी इज्जत और तेरे इख्तियार को मैं बढ़ाऊंगा और वो आकर तुझे सजदा करेंगे। दरअसल उसको नहीं बल्कि यीशु को आकर सजदा करेंगे, क्योंकि वो जो लोग हैं वो यीशु को रिप्रेजेंट करते हैं। जब मैं और आप यीशु को रिप्रेजेंट करते हैं और लोग आगे आकर ऑल्टर कार का जवाब देते हैं और सजदा करते हैं, तो वो पादरी को सजदा नहीं कर रहे, वो उस माल के दो जहान, उस मसीहा के आगे सर झुकाते हैं। जो पैस्टर हैं या खुदा के खादम, वो सिर्फ कॉल देते हैं, लेकिन सर वो मेरे अजीजों उस यीशु के आगे झुकाते हैं, उस खुदा के आगे झुकाते हैं, क्योंकि सारे सजदे उसी के लिए हैं। इसलिए जब यहाँ पर ये लिखा गया तो इसका मतलब ये है कि मैं और आप उसके कलाम को सुनाएं, उसके कलाम की प्रीचिंग करें, ताकि लोग उसके कदमों में आए और उसको सजदा करें। लिखा है, चूंकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया, इसलिए मैं भी आजमाइश की उस वक्त तेरी हिफाजत करूंगा और जमीन के रहने वालों के आजमाने के लिए तमाम दुनिया पर आने वाला। गौर से सुने, एक दफा फिर खुदावन यहां भी वही बात कहते हैं कि मैं जल्द आने वाला हूं, मैं जल्द आने वाला हूं, और जो कुछ तेरे पास है, जैसा कि हमने सार्डिस की कलीसिया में पढ़ा कि जो तेरे पास है उसे थामे रहे ताकि कोई तेरा ताज ना छीन ले। जो गालिब आए, गौर से सुने, उसे अपने खुदा के मकदस में एक स्तून बनाऊंगा। गौर से सुने, जब खुदावन ने ये कहा कि मैं स्तून बनाऊंगा तो इसका मतलब क्या हुआ? मैंने आपको ये तो बता दिया कि सजदा करने से क्या मुराद है। सारे सजदे जो है वो खुदावन के लिए है। जब कोई ऑनर देता है खुदा के खादम को, तो आप खुदा को ऑनर देते हैं, क्योंकि जो ट्रू और रियल पैस्टर है वो खुदावंद यीशु मसीह के ऑफिस को होल्ड करते हैं मेरे अजीजों, क्योंकि चीफ पैस्टर खुदावंद यीशु मसीह है। इसलिए मेरा और आपका फर्ज है, हम डिसएग्रीमेंट कर सकते हैं, लेकिन जो खादम है उनकी रिस्पेक्ट करें, खुदा के लोगों की रिस्पेक्ट करें मेरे अजीजों, उनको इज्जत दें, क्योंकि खुदावंद को ये पसंद है। क्योंकि खुदावंद ने खुद कहा है, खुदावंद लोगों को इज्जत देते हैं, खुदावंद उनकी इज्जत करता है जो उसके लोगों के लिए बरकत चाहते हैं, खुदावंद उनको बरकत देता है मेरे अजीजों। बस हमें चाहिए कि हम सच्चे दिल से एक दूसरे के लिए बरकत की दुआ करें, एक दूसरे के लिए ट्रू लव जो है, अगापे लव जो है, उसको शेयर करें और रिस्पेक्टफुली यीशु की रूह में होते हुए अपने बहन भाइयों के साथ सच्चे दिल से बरकत की दुआ करें और उनके साथ जो जिंदगी है उसको बसर करते हुए हम एक दूसरे के दुख और सुख में शामिल रहें। जब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपसे कहा कि यहाँ पर लिखा है ताज के बारे में। ताज से मुराद यहाँ ईमान है, और इसका मतलब यही है कि मजबूती से अपने ईमान में कायम रहें और साबित कदमी से अपनी जिंदगी जो है बसर करें। खासकर इन दिनों जहां पूरी दुनिया में मुख्तलिफ ममालिक में ईमानदारों के साथ जो जुल्म हो रहा है,
उनके लिए ये बड़ी इंकरेजमेंट की बात है, उनके लिए बड़ी तसल्ली की और सब्र की बात है कि खुदावंद कहते हैं कि तू अपने ताज को मजबूती से पकड़ के रख, क्योंकि ये जो ताज है ये साबित कदमी की अलामत है, ये ईमान की अलामत है मेरे अजीजों। और फिर आगे बढ़ते हैं, जो गालिब आए उसे अपने खुदा के मकदस में एक स्तून बनाऊंगा। जब हम स्तून की बात करते हैं तो गौर से सुने, मैंने हमेशा कहा है आपको कि खुदावंद यीशु मसीह हमारी सिचुएशन के मुताबिक हमसे कलाम करते हैं। अब यहूदियों को जरूरत थी कि उन्हें बताया जाए कि उसकी अथॉरिटी क्या है, पावर, तो आपने देखा कि वो पुराने अहदनामा में से कोट करता है। पिछले खतूत में हमने देखा कि किस तरह वहां के जो हालात थे, वहां के जो मौसमी असरात थे, वहां की जो जिंदगी थी, वहां जो कानून और कायदे थे, उनको यीशु इस्तेमाल करता है। रोजमर्रा की जिंदगी में जो रसूम थी उनको इस्तेमाल करता हुआ उन कलीसियों को बताता है। यहाँ पर इस जगह पर बहुत बड़ी बड़ी इमारतें थी, बहुत बड़ी बड़ी ऊंची इमारतें थी और खूबसूरत इमारतें थी। और यहाँ पर इस इमारतों के शहर में खुदावंद जो है वो स्तून का जिक्र करते हैं ताकि लोगों को समझने में आसानी रहे। हम जानते हैं कि जो स्तून है, ये जो पिलर है, गौर से मेरी बात सुने, जो स्तून या पिलर होता है वो छत जो है बिल्डिंग की उसको और जो जमीन है उन दोनों के दरमियान में होता है, और जो पिलर है वो फिक्सचर है, उस बिल्डिंग का हिस्सा है। आप दरवाजे को निकाल सकते हैं, बिल्डिंग नहीं गिरेगी, आप खिड़की चेंज कर सकते हैं, विंडो, कुछ नहीं होगा। लेकिन अगर कोई बिल्डिंग के जो स्तून है उनको अगर आप निकालेंगे नीचे से तो क्या होगा, पूरी बिल्डिंग गिर जाएगी। आप सैमसन की कहानी से वाकिफ है, कलाम में लिखा है कि उसने क्या किया कि वो जो इमारत जिन स्तूनों पर खड़ी थी उसने दरमियान में खड़े होकर दोनों स्तूनों को उसकी उनकी असल जगह से हटा दी और सारी इमारत गिर गई और हजारों के हिसाब से लोग मर गए। मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो स्तून या पिलर होता है इसको अलामती तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। आपने अक्सर सुना होगा और कहा भी होगा, इस्तेमाल भी किया होगा, कहा जाता है कि वो उस घर का पिलर है, वो कलीसिया का स्तून है, वो इस मुल्क का पिलर है। ही इज अ पिलर ऑफ दिस सोसाइटी। मैं आपको बताना चाहता क्यों है, क्योंकि जिस तरह पिलर स्तून पूरी इमारत को खड़ा रखता है, इसी तरह जो एक इंसान होता है वो कभी कभी अपने रूहानी कदो-कामत की वजह से, अपनी दूसरी जो जिम्मेदारियां हैं उनकी वजह से उस खानदान का, उस कम्युनिटी का, उस मुल्क का, उस कौम का पिलर और स्तून होता है। और यहाँ खुदावन उसको इस्तेमाल करते हुए मेरे अजीजों एक और बात हमें समझाना चाहते हैं, और गौर से सुने। जिस तरह थोड़ी देर पहले मैंने कहा कि पिलर जो है वो छत और जमीन के साथ उसका एक हिस्सा बन जाता है। There is no way you can remove. If you do remove that pillar, the building will collapse. इसलिए वो उसका फिक्सचर बन जाता है, उसका एक हिस्सा बन जाता है मेरे अजीजों। रूहानी इस्तिलाहों में हैकल में जो स्तून होते थे उनको खुदावन यहाँ पर इस्तेमाल करते हैं कि मैं और आप उस रूहानी बिल्डिंग में, वो जो रूहानी बिल्डिंग है उसमें मैं और आप उस पिलर की तरह हैं, हम उस फिक्सचर का हिस्सा हैं। जब मैं और आप यीशु पर ईमान लेकर आते हैं तो वो जो रूहानी बिल्डिंग है, हम फिर उस बिल्डिंग में उस सतून की तरह एक फिक्सचर बन जाते हैं, और मुमकिन नहीं कि हमें हटाया जाए क्योंकि हम फिर उसके साथ जुड़े होते हैं। पिलर क्या होता है, वो ऊपर छत के साथ मजबूती के साथ जुड़ा होता है, उसको इस तरह उसको तरतीब दी जाए तो इस तरह उसको सीमेंट और सरिये के साथ बनाया जाता है कि वो उसका हिस्सा बन जाता है, और जमीन के नीचे से उसकी बुनियाद जो है निकाली खोदी जाती है और फिर उसे ऊपर लेके आया जाता है। और इस तरह ये जो पिलर होते हैं मेरे अजीजों, ये उस बिल्डिंग का हिस्सा और फिक्सचर बन जाते हैं। मैं और आप रूहानी तौर पर जब यीशु पर ईमान लाते हैं तो हम आसमान की बादशाहत में जब दाखिल होते हैं, इस्तिलाहन हम उस आसमानी बादशाहत की रूहानी बिल्डिंग जो है उसका हिस्सा बन जाते हैं। और खुदावन ने कहा है कि मैं तुम्हें उस सतून की तरह रिस्पेक्ट दूंगा, मैं तुम्हें उस पिलर की तरह
उस इमारत में रखता हूं जिस पर यह इमारत जो है कायम है। हमारा बदन क्या है? हमारा बदन रूहानी हैकल है मेरे अजीजों। लिहाजा हम आसमान की बादशाहत का हिस्सा हो जाते हैं, और खुदावन यीशु मसीह हमें ये गारंटी देते हैं कि वो खून से धोकर हमें उसमें शामिल करता है। जिस तरह उस दरवाजे में से दाखिल होने की वजह से आसमान की बादशाहत में हम आते हैं, बिल्कुल उसी तरह मेरे अजीजों हम हमेशा के लिए उस आसमानी बादशाहत की बिल्डिंग का हिस्सा बन जाते हैं। ये खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पर कहते हैं। और फिर आगे लिखा है, खुदा के शहर यानी उस नए यरूशलेम का नाम जो मेरे खुदा के पास आसमान से उतरने वाला है, अब अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान हो वो सुने के रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। और फिर जैसा कि खुदावन हर खत के आखिर में ये चैलेंज करते हैं कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है, मतलब कहने का ये है कि खुदावन यीशु मसीह ने हर कलीसिया के बारे में तफसील से बताया। हर कलीसिया को खुदावन जो है असेस करते हैं, और फिर उसकी जो कमजोरी है, उस कलीसिया की जो वीकनेस है, उस पर खुदावन बात करते हैं। और फिर साथ ही खुदावन वहां छोड़ नहीं देते, बल्कि उसका जो हल है वो भी बताते हैं। खुदावन यीशु मसीह पहले हमारी जो प्रोग्रेस रिपोर्ट है उसके बारे में हमें बताते हैं, और फिर वो हमें ये भी बताते हैं कि हमें क्या करना है कि हम इम्तिहान में कामयाब हों। मतलब what do we have to do to continue in him to get to heaven so we can spend our eternity with him forever and ever। हमारा खुदावन जो है वो मसलों का हल बताने वाला खुदा है। हमारा खुदा सिर्फ पॉइंट आउट नहीं करता, बल्कि हमें रास्ता दिखाने वाला है। राह, हक और जिंदगी, वो सच्चाई का रास्ता है, वो हक है, नूर और सच्चाई है, और उसी में जिंदगी है। उसके बगैर इंसान रूहानी तौर पर मुर्दा है। उसकी राह के अलावा कोई ऐसी राह नहीं जो हमें खुदा के साथ मिलाए। वो ही एक रास्ता है मेरे अजीजों, जो दरमियानी है, जो मुझे और आपको बाप के साथ मिलाता है। और यहाँ पर यही कहा गया है कि जो गालिब आए उसे अपने खुदा के मक़दस में एक स्तून बनाऊंगा। उसको वही रिस्पेक्ट मिलेगी, उसको वही इज्जत मिलेगी, और उसकी जो अहमियत है वही होगी जो एक बिल्डिंग के स्तून की होती है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, फिलडेल्फिया की कलीसिया की परसिक्यूशन नहीं थी। तो फिलडेल्फिया की कलीसिया के बारे में जब यहाँ पढ़ते हैं तो यहाँ पर खुदावन ने उन्हें कुछ भी तनकीद नहीं की, बल्कि उनको इनकरेज किया है और कहा है कि जो तेरे पास है उसे थामे रह, अपनी बात को जारी रख। फिलडेल्फिया की कलीसिया मेरे अजीजों एक नमूना है, एक ऐसा नमूना जिसको आज की कलीसिया को देखना चाहिए, अपनाना चाहिए और इस पर गौर करना चाहिए। काश खुदावन मुझे और आपको इस समझने की तौफीक दे कि जो दाऊद की कुंजी रखता है वो मुझे और आपको भी यही जिम्मेदारी देता है। ये जिम्मेदारी हैज ए पास्टर आपके कंधों पर है मेरे अजीजों। पास्टर्स, लीडर्स, ये आपके कंधों पर है। जो बाप है, ये जिम्मेदारी आपके खानदान की आपके कंधों पर है। जो माँ है, ये बच्चों की जिम्मेदारी की जो कुंजियां हैं, ये जो गुच्छा है, किस तरह आपने उनके लिए बंद दरवाजे खोलने हैं कामयाबी के, किस तरह खुदावन की राह पर आपने चलाना है, ये गुच्छा आपके कंधों पर है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये मैसेज जो है ये मेरे और आपके लिए बड़ी खास अहमियत रखता है, क्योंकि हम सब अपनी अपनी जगह पर एक जिम्मेदारी का रोल जो है मेरे अजीजों वो करते हैं इस दुनिया में रहते हुए। मैं और आप अपनी जिम्मेदारियों को देखें, और खासकर जो पैस्टर्स हैं उनके लिए और हर एक मसीही ईमानदार के लिए इससे ज्यादा और कोई खुशी की बात नहीं कि खुदावन यीशु मसीह ने आपको जिम्मेदारी दी है। औलाद की जिम्मेदारी, चर्च की जिम्मेदारी, कम्युनिटी की जिम्मेदारी, मेरे जो भी जिम्मेदारी है उसको इल्काम की जो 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 करैक्टर है बाइबल में लिखा उसके बारे में देखते हुए, गौर करते हुए, रूहानी तौर पर और लिटरली भी इस पर गौर करें। वो शख्स को पहले निकाल दिया गया था, उसको डिमोट कर दिया गया था क्योंकि उसको शायद कोई सिकनेस थी, लेकिन फिर उसे बहाल किया गया था।
اگر کبھی ایسا کوئی وقت آتا ہے کہ آپ سے کوئی ذمہ داری لے لی جائے، دعا کریں، خداوند آپ کو ضرور بحال کرے گا۔ خداوند اس فلدلفیا کے خط کا جو مضمون ہے، اس کو سیکھنے میں، اس کو سمجھنے میں جس طرح اس نے ہماری مدد کی ہے، کاش ہم پاک روح کی مدد سے اس پر عمل کرنے والے ہوں۔ خداوند آپ کو بہت برکت دے۔ آئے دعا کرتے ہیں۔ لیٹس پرے۔ خداوند تیرا شکر ہو آج کے اس وقت کے لیے، خاص کر خداوند اس کلام کے لیے۔ تو جو داؤد کی کنجی رکھتا ہے، تو جو اصل ہے، تو جو بند کرتا ہے اس کو کوئی کھول نہیں سکتا، اور تیرے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا۔ خداوند یہ ساری اتھارٹی، یہ سارا اختیار تیرے پاس ہے، اور تو وہ ہے جو خداوند یہودیوں کو سمجھاتا ہے کہ وہی قدوس ہے جس کے بارے میں یسایہ کی کتاب میں اور انبیاء کے دوسرے انبیاء کے صحیفے ہیں ان میں لکھا گیا ہے۔ آئے خداوند تو ہمیں بھی یہی سمجھاتا ہے کہ ہم اس بات سے واقف رہیں کہ تو فاتح مند ہے، تو فتح مند ہے، اور تو ہمیں تسلی اور حوصلہ دیتا ہے کہ ہم اپنے ایمان میں ثابت قدمی سے چلتے رہے، تاکہ زندگی کا وہ تاج حاصل کرے جو تو نے اپنے لوگوں کے لیے رکھا ہے۔ آئے خداوند کاش ہماری زندگیوں سے تیرے نام کو جلال ملتا رہے، اور ہم اپنی ذمہ داری کو جو ہمارے کندھوں پر ہے ایمانداری کے ساتھ، دیانتداری کے ساتھ پورا کریں۔ اے خداوند کاش ہماری زندگیوں سے ایسا ہی ہو، تیرے نام میں ہم مانگتے ہیں، آمین۔ تھینک یو۔ آپ سب کا شکریہ، اس میسج کو شیئر کریں، اور نیکسٹ جب ہم اکٹھے ہوں گے، ہم جو اس سلسلے کا لاسٹ یا آخری جو لیٹر ہے، مضمون ہے، اس میں دیکھیں گے، اور ہم دیکھیں گے کہ کس طرح خداوند لودیکیا کی کلیسیا کے بارے میں جو ہدایت و رہنمائی انہیں دیتے ہیں۔ اور میری آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ نہ صرف شیئر کریں، بلکہ ایک خاص میں درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یوٹیوب پر جائیں، نیو کووننٹ چرچ کے چینل کو سبسکرائب کریں۔ وہاں پر بہت سارے ایسے پیغامات اور میسج ہیں جو یقیناً آپ کی روحانی زندگی میں ترقی کا باعث ہوں گے۔ گاڈ بلیس یو، اینڈ خدا نے چاہا تو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو سو مچ۔